अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और जो हमारे चैनल पर न्यू है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। आज हम एक और स्टोरी आपके साथ लेकर आए हैं। नौजवान नस्ल मौत से बदतर ज़िंदगी क्यों गुजार रहे हैं? क्योंकि हम लोग हद से ज़्यादा प्रैक्टिकल हो चुके हैं। हम हर चीज़ को मेटलाइजेशन में सोचते हैं। हमें कोई बोलता हुआ इंसान जब चुप नज़र आता है तो हम कहते हैं इसे किसी से बात करने का दिल नहीं कर रहा होगा, इसीलिए चुप है। इट्स ओके। हमें कोई इंसान छुप कर रोता हुआ दिखता है तो हम कहते हैं कि रोने दो, दिल हल्का हो जाएगा। इट्स ओके। हमें कोई इंसान अकेला बैठा नजर आता है तो हम कहते हैं कोई बात नहीं, इसका नेचर ही ऐसा ही, किसी से बात करना पसंद नहीं। इट्स ओके। हमें कोई इंसान उलझा हुआ नज़र आता है तो हम कहते हैं कि रहने दो, ज़हनी दबाव की वजह से ऐसा कर रहा है, खुद ही ठीक हो जाएगा। इट्स ओके। हम समझते ही नहीं कि हमारा एक इट्स ओके और इस नॉट ओके इंसान की आखिरी उम्मीद भी तोड़ देता है और वो शख्स हमेशा के लिए अपने मुंह पर इट्स ओके का टैग लगा लेता है, क्योंकि हम इससे एहसास दिलाते हैं कि हमारे लिए इसकी खामोशी, इसका रोना, इसका अकड़पन कोई मायने नहीं रखता। हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता कि इसकी किसी भी चीज़ से, और वो इंसान अपनी तन्हाइयों और पेचीदगियों में मज़ीद डूबता जाता है। हमारे लिए हर चीज़ बहुत नॉर्मल हो चुकी है, क्योंकि हमारी प्रॉब्लम लिस्ट काफ़ी बदल चुकी है। हमारे लिए प्रॉब्लम्स क्या है? मेरे पास घर नहीं है, मेरे पास बड़ी गाड़ी नहीं है, मेरे पास जॉब नहीं है, मेरी तनख्वाह कम है, मेरा टेस्ट क्लियर नहीं हो रहा, मेरी तलाक हो गई है, मेरा शोहर अच्छा नहीं, मेरी बीवी अच्छी नहीं। क्योंकि हमारे दिमागों को मेटलाइजेशन ने मफलूज कर रखा है। हमारे नज़दीक हमारे बच्चों की फीलिंग्स, इनकी इमोशनल, इनके बिहेवियर, इनकी कोई वैल्यू ही नहीं। हमें लगता है कि हम खिला रहे हैं, इन्हें पिला रहे हैं, इन्हें पढ़ा रहे हैं तो बस हो गया फ़र्ज़ पूरा। हमारा मसला यही है कि हम अपने लोगों को पास बिठाकर इनसे उसके सवाल नहीं पूछते कि क्या बात है, क्यों खामोश हो, क्यों रो रहे हो। हम अपने बच्चों से इनकी मर्ज़ी नहीं पूछते, हम इन पर अपनी मर्ज़ी मुसल्लत कर देते हैं, इनके साथ ज़बरदस्ती करते हैं। मैंने एक लड़की को कहते सुना कि मुझसे 19 साल की ज़िंदगी में किसी एक इंसान ने ये नहीं पूछा कि मैं क्या चाहती हूँ, इसीलिए अब मैं किसी को बताना ही पसंद नहीं करती। हम वो लोग हैं जो खुद ही अपने बच्चों को ज़हनी तौर पर मजबूर बनाते हैं और बाद में खुद ही इन्हें साइकोलॉजिस्ट के पास ले जाते हैं, इनका सेशन करवाते हैं, लेकिन इनसे पूछते ही नहीं। हम पूछते ही तब हैं जब अपने बच्चों को पंखों से लटका देखते हैं, तब हमें इनके आंसू भी दिखाई देने लगते हैं, तब हमें इनका एहसास भी होने लगता है। लेकिन अफसोस इस वक्त तक हमारे बच्चे नहीं रहते। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और जो हमारे चैनल पर न्यू है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। आज हम एक और स्टोरी आपके साथ लेकर आए हैं। नौजवान नस्ल मौत से बदतर ज़िंदगी क्यों गुजार रहे हैं? क्योंकि हम लोग हद से ज़्यादा प्रैक्टिकल हो चुके हैं। हम हर चीज़ को मेटलाइजेशन में सोचते हैं। हमें कोई बोलता हुआ इंसान जब चुप नज़र आता है तो हम कहते हैं इसे किसी से बात करने का दिल नहीं कर रहा होगा, इसीलिए चुप है। इट्स ओके। हमें कोई इंसान छुप कर रोता हुआ दिखता है तो हम कहते हैं कि रोने दो, दिल हल्का हो जाएगा। इट्स ओके। हमें कोई इंसान अकेला बैठा नज़र आता है तो हम कहते हैं कोई बात नहीं, इसका नेचर ही ऐसा ही, किसी से बात करना पसंद नहीं। इट्स ओके। हमें कोई इंसान उलझा हुआ नज़र आता है तो हम कहते हैं कि रहने दो, ज़हनी दबाव की वजह से ऐसा कर रहा है, खुद ही ठीक हो जाएगा। इट्स ओके। हम समझते ही नहीं कि हमारा एक इट्स ओके और इस नॉट ओके इंसान की आखिरी उम्मीद भी तोड़ देता है और वो शख्स हमेशा के लिए अपने मुंह पर इट्स ओके का टैग लगा लेता है, क्योंकि हम इससे एहसास दिलाते हैं कि हमारे लिए इसकी खामोशी, इसका रोना, इसका अकड़पन कोई मायने नहीं रखता। हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता कि इसकी किसी भी चीज़ से, और वो इंसान अपनी तन्हाइयों और पेचीदगियों में मज़ीद डूबता जाता है। हमारे लिए हर चीज़ बहुत नॉर्मल हो चुकी है, क्योंकि हमारी
پرابلم لسٹ کافی بدل چکی ہے۔ ہمارے لیے پرابلمس کیا ہے؟ میرے پاس گھر نہیں ہے، میرے پاس بڑی گاڑی نہیں ہے، میرے پاس جاب نہیں ہے، میری تنخواہ کم ہے، میرا ٹیسٹ کلیئر نہیں ہو رہا، میری طلاق ہو گئی ہے، میرا شوہر اچھا نہیں، میری بیوی اچھی نہیں، کیونکہ ہمارے دماغوں کو میٹیلائزیشن نے مفلوج کر رکھا ہے۔ ہمارے نزدیک ہمارے بچوں کی فیلنگز، ان کی ایموشنل، ان کے بیہیویئر، ان کی کوئی ویلیو ہی نہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہم کھلا رہے ہیں، انہیں پلا رہے ہیں، انہیں پڑھا رہے ہیں تو بس ہو گیا فرض پورا۔ ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو پاس بٹھا کر ان سے اس کے سوال نہیں پوچھتے کہ کیا بات ہے، کیوں خاموش ہو، کیوں رو رہے ہو۔ ہم اپنے بچوں سے ان کی مرضی نہیں پوچھتے، ہم ان پر اپنی مرضی مسلط کر دیتے ہیں، ان کے ساتھ زبردستی کرتے ہیں۔ میں نے ایک لڑکی کو کہتے سنا کہ مجھ سے 19 سال کی زندگی میں کسی ایک انسان نے یہ نہیں پوچھا کہ میں کیا چاہتی ہوں، اسی لیے اب میں کسی کو بتانا ہی پسند نہیں کرتی۔ ہم وہ لوگ ہیں جو خود ہی اپنے بچوں کو ذہنی طور پر معذور بناتے ہیں اور بعد میں خود ہی انہیں سائیکولوجسٹ کے پاس لے جاتے ہیں، ان کا سیشن کرواتے ہیں، لیکن ان سے پوچھتے ہی نہیں۔ ہم پوچھتے ہی تب ہیں جب اپنے بچوں کو پنکھوں سے لٹکا دیکھتے ہیں، تب ہمیں ان کے آنسو بھی دکھائی دینے لگتے ہیں، تب ہمیں ان کا احساس بھی ہونے لگتا ہے، لیکن افسوس اس وقت تک ہمارے بچے نہیں رہتے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے، اور جو ہمارے چینل پر نیو ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ آج ہم ایک اور سٹوری آپ کے ساتھ لے کر آئے ہیں۔ نوجوان نسل موت سے بدتر زندگی کیوں گزار رہے ہیں؟ کیونکہ ہم لوگ حد سے زیادہ پریکٹیکل ہو چکے ہیں۔ ہم ہر چیز کو میٹیلائزیشن میں سوچتے ہیں۔ ہمیں کوئی بولتا ہوا انسان جب چپ نظر آتا ہے تو ہم کہتے ہیں اسے کسی سے بات کرنے کا دل نہیں کر رہا ہوگا، اسی لیے چپ ہے، اٹس اوکے۔ ہمیں کوئی انسان چھپ کر روتا ہوا دکھتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ رونے دو، دل ہلکا ہو جائے گا، اٹس اوکے۔ ہمیں کوئی انسان اکیلا بیٹھا نظر آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں، اس کا نیچر ہی ایسا ہی، کسی سے بات کرنا پسند نہیں، اٹس اوکے۔ ہمیں کوئی انسان الجھا ہوا نظر آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ رہنے دو، ذہنی دباؤ کی وجہ سے ایسا کر رہا ہے، خود ہی ٹھیک ہو جائے گا، اٹس اوکے۔ ہم سمجھتے ہی نہیں کہ ہمارا ایک اٹس اوکے اور اس نوٹ اوکے انسان کی آخری امید بھی توڑ دیتا ہے، اور وہ شخص ہمیشہ کے لیے اپنے منہ پر اٹس اوکے کا ٹیگ لگا لیتا ہے، کیونکہ ہم اس سے احساس دلاتے ہیں کہ ہمارے لیے اس کی خاموشی، اس کا رونا، اس کا اکڑپن کوئی معنی نہیں رکھتا۔ ہمیں فرق ہی نہیں پڑتا کہ اس کی کسی بھی چیز سے، اور وہ انسان اپنی تنہائیوں اور پیچیدگیوں میں مزید ڈوبتا جاتا ہے۔ ہمارے لیے ہر چیز بہت نارمل ہو چکی ہے، کیونکہ ہماری پرابلم لسٹ کافی بدل چکی ہے۔ ہمارے لیے پرابلمس کیا ہے؟ میرے پاس گھر نہیں ہے، میرے پاس بڑی گاڑی نہیں ہے، میرے پاس جاب نہیں ہے، میری تنخواہ کم ہے، میرا ٹیسٹ کلیئر نہیں ہو رہا، میری طلاق ہو گئی ہے، میرا شوہر اچھا نہیں، میری بیوی اچھی نہیں، کیونکہ ہمارے دماغوں کو میٹیلائزیشن نے مفلوج کر رکھا ہے۔ ہمارے نزدیک ہمارے بچوں کی فیلنگز، ان کی ایموشنل، ان کے بیہیویئر، ان کی کوئی ویلیو ہی نہیں۔ ہمیں لگتا ہے کہ ہم کھلا رہے ہیں، انہیں پلا رہے ہیں، انہیں پڑھا رہے ہیں تو بس ہو گیا فرض پورا۔ ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو پاس بٹھا کر ان سے اس کے سوال نہیں پوچھتے کہ کیا بات ہے، کیوں خاموش ہو، کیوں رو رہے ہو۔ ہم اپنے بچوں سے ان کی مرضی نہیں پوچھتے، ہم ان پر اپنی مرضی مسلط کر دیتے ہیں، ان کے ساتھ زبردستی کرتے ہیں۔ میں نے ایک لڑکی کو کہتے سنا کہ مجھ سے 19 سال کی زندگی میں کسی ایک انسان نے یہ نہیں پوچھا کہ میں کیا چاہتی ہوں، اسی لیے اب میں کسی کو بتانا ہی پسند نہیں کرتی۔ ہم وہ لوگ ہیں جو خود ہی اپنے بچوں کو ذہنی طور پر معذور بناتے ہیں اور بعد میں خود ہی
انہیں سائیکولوجسٹ کے پاس لے جاتے ہیں، ان کا سیشن کرواتے ہیں، لیکن ان سے پوچھتے ہی نہیں۔ ہم پوچھتے ہی تب ہیں جب اپنے بچوں کو پنکھوں سے لٹکا دیکھتے ہیں، تب ہمیں ان کے آنسو بھی دکھائی دینے لگتے ہیں، تب ہمیں ان کا احساس بھی ہونے لگتا ہے، لیکن افسوس اس وقت تک ہمارے بچے نہیں رہتے۔